तुम भी मोहताज हो, तुमसे मैं क्या मांग सकता हूँ। 100 साल पहले बरेली के ताजदार ने कहा था कि कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। तुम क्या दे सकते हो। बहुत पहले सरकार आला हजरत ने कहा था, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। यानी देने वाली जात मुस्तफ़ा जान रहमत जो कि कासी व नेमत है, अल्लाह उसको अता फरमाता है। मुस्तफ़ा करीम यानी अपने गुलामों को अता फरमा देते हैं। तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। मैं ये चाहूँगा कि मेरे इस अमल से सरकार दो आलम अगर मुस्कुरा दिए तो हमारा और इन उलमा का यहाँ बैठना वसूल हो जाएगा। इसलिए मैं संजीदगी के साथ चंद बातें आपके सामने में रखना चाहता हूँ। मुस्तफ़ा जान रहमत की ज़िंदगी को अल्लाह ने मॉडल बनाया। कुरान अज़ीम में आया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। हमने आपकी ज़िंदगी को नमूना अमल बना दिया है। यानी मुस्तफ़ा की ज़िंदगी आइडियल है हम गुलामों के लिए। सरकार दो आलम की ज़िंदगी यानी आदर्श है हमारे लिए। सरकार दो आलम की ज़िंदगी पे अमल करना हमारे लिए लाजिम है। उसके अलावा कोई दूसरा हमको कामयाबी तक की पे गामज़न नहीं कर सकता है। फ़कत ये कि मैं मुस्तफ़ा जान रहमत की पैरवी करूँ। उसकी ज़िंदगी को अल्लाह तबारक व तआला ने मॉडल बना दिया। मैं कहता हूँ कि उलमा मुस्तफ़ा जान रहमत के नाइब होते हैं, औलिया अल्लाह मुस्तफ़ा जान रहमत के नाइब हुआ करते हैं। सरकार दो आलम के किरदार को हम बुजुर्गों में देखा करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत के गुफ्तार को हम बुजुर्गों में देखा करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत की सुबह शाम को हम बुजुर्गों में देखा करते हैं। जिन सीरत मुबारका को मैं किताबों में पढ़ता हूँ, कभी मुस्लिम में हुजूर की सीरत पढ़ता हूँ, कभी बुखारी में हुजूर की सीरत पढ़ता हूँ, कभी इब्ने माजा में सरकार दो आलम की सीरत पढ़ता हूँ, कभी मुस्तफ़ा की मुस्कुराहट को मैं बैहकी में पढ़ा करता हूँ, कभी मुस्तफ़ा के किरदार को मैं मिशकात में पढ़ा करता हूँ। तो किरदार मुस्तफ़ा पढ़ने के लिए हदीस की किताबों का मुताला करना पड़ता है। और अगर उसी किरदार को तुम्हें देखना है तो गौसे आज़म में उसी किरदार को देखा जाता है, गरीब नवाज में उसी किरदार को देखा जाता है, मखदूम पाक में उसी किरदार को देखा जाता है, और आला हज़रत में उसी किरदार को देखा जाता है, मुफ्ती आज़म हिंद में उसी किरदार को देखा जाता है, माजी करीब में जो कि 10 करोड़ मुरीदीन के मुर्शिद गुजरे हैं, जिसको जमाना सरकार ताज शरिया के नाम से जानता है, जिसको दुनिया सरकार ताज शरिया के नाम से जानती पहचानती है। हम उसकी जिंदगी में मुस्तफ़ा के उन्हीं किरदार को देखा करते हैं। तो हदीस की किताबों में सरकार दो आलम के किरदार को पढ़ा जाता है और बुजुर्गों की जिंदगी में मुस्तफ़ा जान रहमत के किरदार को देखा जाता है। इसलिए हम बुजुर्गों का तज़किरा फरमाते हैं कि उनकी जिंदगी से हमें दस्त मिल जाए, उनकी जिंदगी हमारे लिए मशाले राह हो जाए। इसलिए गौसे आज़म की जिंदगी अपने सामने में रखते हैं ताकि अल्लाह मुझको वहां से नूर अता फरमा दे। मैं गरीब नवाज की जिंदगी को अपने सामने में रखता हूं ताकि अल्लाह उसकी जिंदगी से हमको नूर अता फरमा दे। जहां तुम गौसे आज़म की वो करामत बयान करते हो कि 12 साल की पुरानी कश्ती गौसे आज़म ने यानी साहिल पे ला दिया था, वही गौसे आज़म की ये करामत भी बयान करना कि 40 साल तक गौसे आज़म ने इशा की वुजू से फजर की नमाज अदा की है। मैं कहता हूं कि 12 साल पुरानी करामत को बयान करने से कहीं ज्यादा इस वक्त फी जमाना ये जरूरी है कि मैं अपने जवानों को ये पैगाम दूं कि तुम जिस गौसे आज़म का नारा लगाते हो, जिनसे मोहब्बत का दम भरते हो, यकीनन गौसे आज़म की रूह नारा लगाने वालों से खुश नहीं होती है। जो गौसे आज़म के किरदार पे अमल करके अपने आप को सच्चा कादरी बनाता है, उसी के लिए ताजी शरिया कहते हैं। अख्तरे कादरी खुद में चल दिया और खुदवा है हर एक कादरी के लिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलते आला हजरत, फैजाने आला हजरत, उर्से जमाली, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सरकार गौसे आज़म ने 40 साल तक इशा की वुजू से फजर की नमाज अदा की है। इन बातों पे भी तो गौर करना हमको जरूरी है। जहां गौसे आज़म ने 15 साल तक एक कदम पे खड़े होकर के आपने कुरान अजीम की तिलावत फरमाई, हम तो 40 साल तक नहीं यानी इशा की वुजू से फजर की नमाज पढ़ेंगे, लेकिन आपकी जिंदगी से ये नूर हमको जरूर मिलता है कि अगर हम सच्चे कादरी हैं तो इशा की नमाज हम जरूर पढ़ेंगे, सच्चे कादरी हैं तो फजर की नमाज हम
ہم ضرور پڑھیں گے، سچے قادری ہے تو ظہر کی نماز ہم ضرور پڑھیں گے، سچے قادری ہے تو عصر کی نماز ہم ضرور پڑھیں گے، سچے قادری ہے تو مغرب کی نماز ہم ضرور پڑھیں گے۔ ہم سے تو یہ نہ ہو سکے گا کہ 15 سال تک ایک قدم پہ کھڑے ہو کر کے میں قرآن کی تلاوت کروں، اور اگر سچا قادری ہے اتنا تو ضرور ہوگا، صبح کے وقت میں سورہ یاسین کی تلاوت گھر میں ضرور ہوگی، یعنی شام کے وقت میں سورہ واقعہ کی تلاوت ضرور گھر میں ہوگی، یعنی صبح و شام قرآن کی تلاوت گھر میں ہو، نماز کی پابندی یعنی سنت نماز کی پابندی گھر میں ہو، اور مسجد میں باجماعت سے ہم نماز پڑھیں۔ تو میں کہتا ہوں جس انقلاب کا انتظار 100 سال سے تم کر رہے ہو، اس کی آمد کا انتظار ہم کو نہیں کرنا پڑے گا، اس لیے کہ اللہ کی رحمت تو یہ چاہ ہی رہی ہے کہ بندہ ایک قدم میری طرف بڑھے کہ میں اپنی رحمت کو 10 قدم اس کی طرف بڑھا دوں۔ یہی تو اللہ کی رحمت ہم سے چاہ رہی ہے، لیکن ہم اپنے کردار کو نہیں سنوار سکتے۔ اس سے جمالی میں ہم آئے ہیں، یہ اس سے جمالی میں ہمیں فیض لے کر کے جانا ہے۔ تم سڑکوں پہ گھومتے ہو، کیا فیض تم کو ملے گا؟ تم جب یہاں بیٹھ کر کے دین کی بات نہیں سنتے ہو، تم کو کیا فیض ملے گا؟ آج ایسے ہی اس سے جمالی لوگ منعقد نہیں کرتے ہیں، آج ایسے ہی بزرگوں کا نام دنیا میں زندہ نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ یہی ہندوستان کی سرزمین کی تاریخ کھنگال کر کے دیکھ لینا، بہت سارے راجا اور مہاراجا آئے، آج اس کو یاد کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ کشمیر سے کنیا کماری تک جب میں یعنی تاریخوں کا مطالعہ کرتا ہوں، گجرات کی پہاڑی سے بنگال کی کھاڑی تک جب میں تاریخوں کا مطالعہ کرتا ہوں، تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہندوستان کی سرزمین پر راجاؤں کا دور چلا ہے، ہندوستان کی سرزمین پہ مہاراجاؤں کا دور چلا ہے، اور ایسے ایسے راجا گزرے ہیں ہندوستان کی سرزمین پر جس کو محل تھا اور اس کا تخت لگا کرتا تھا۔ جب راجا بیٹھتا تھا تو ان کے نام پہ یعنی قصیدہ خوانی کی جاتی تھی، یعنی دنیاوی شعرا قصیدہ خوانی کرتا تاکہ وہ 100 من تیل اس کے یہاں محلوں میں چراغ میں ڈال کر کے روشن کیا جاتا تھا۔ لیکن آج میں گجرات سے لے کر کے یعنی بنگال کی کھاڑی تک اور کشمیر سے کنیا کماری تک راجستھان کے تمام راجاؤں کے محل آج ویران پڑے ہیں، نہ راجا کا دربار لگتا ہے، نہ تخت لگتا ہے، نہ ایک چراغ جلانے والا کوئی ہے، نہ راجا ہے، نہ راجا کے قصیدہ خواں کوئی ہے، نہ اس کا تخت ہے، نہ اس کا تاج ہے، نہ اس کے نام پہ چراغ جلایا جاتا ہے۔ لیکن وہی لوگ دنیا میں آئے جس کے پاس کوئی محل نہیں، جس کے پاس کوئی تخت نہیں، جس کے پاس کوئی قصیدہ خوانی کرنے والا نہیں، جس کے یہاں کوئی سومن چراغ میں تیل ڈال کے روشن نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، محبت کی تو اللہ کے لیے، عداوت کی تو اللہ کے لیے۔ اس نے اپنے نام کا قصیدہ نہیں پڑھا ہے، جب بھی کھڑا ہوا تو مصطفیٰ کی عظمت کا خطبہ پڑھا ہے، یعنی اللہ کی کبریائی بیان کی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ ہندوستان میں راجاؤں کا راج ختم ہو گیا، لیکن آج بھی خواجہ کی بادشاہت باقی ہے، قیامت تک غریب نواز کی بادشاہت باقی رہے گی۔ کیا بات ہے! نعرے تکبیر، نعرے اسلام، علماء اہل سنت، عرس جمالی، نعرہ تکبیر، نعرے راجاؤں کا راج تو ختم ہو گیا، لیکن غریب نواز کی بادشاہت آج بھی ہے ہندوستان میں، اور قیامت تک غریب نواز کی بادشاہت رہے گی۔ کیوں کہ غریب نواز نے مصطفیٰ کی عظمت کا خطبہ پڑھا ہے، اس نے دین کے مر مٹتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دائمی حیات عطا فرما دیتا ہے، اس کے چرچے کو اللہ دنیا میں رائج فرما دیتا ہے، اللہ اس کی محبت کو کروڑوں دلوں میں داخل فرما دیتا ہے، اللہ اس کی زندگی کو مشعل راہ بنا دیتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ وہ بزرگوں کی زندگی ہے جس نے مصطفیٰ جان رحمت کے اخلاق کریمانہ کی چادر اپنے بدن پہ ڈال کر کے دین کی خدمت فرمائی ہے۔ اسی ہندوستان میں بہت سارے لوگ آئے، لیکن غریب نواز تنے تنہا آئے، نہ کسی فوج کے ساتھ، نہ کسی لشکر کے ساتھ، نہ کسی منتری کے ساتھ آئے ہیں، تو مصطفیٰ کی محبت کے ساتھ، مصطفیٰ کی عنایت کے ساتھ، مصطفیٰ کی غلامی کے ساتھ آ کر کے آپ نے اجمیر معلیٰ میں مذہب اسلام کا اعلان فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مصطفیٰ کے اس غلام کو، ہمارے غریب نواز کو وہ قوت عطا فرما دی، جو کام تلوار سے نہ ہو سکی وہ کام غریب نواز کے کردار سے ہوا ہے، جو کام فوج سے نہ ہو سکی وہ کام غریب نواز کے کردار سے ہوا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ جہاں ہزار تلوار کام نہیں آتی ہے، وہاں یعنی مصطفیٰ جان رحمت کے کردار کام آ جایا کرتے ہیں، اس کی زندگی پہ عمل کرنا یہ کام آ جایا کرتا ہے۔ اس لیے ہمارا مذہب تو ہم کو یہی سکھاتا ہے کہ میں اپنے نفس کی صفائی کر لوں، میں اپنے نفس کو صاف کر لوں، اور
अल्लाह की बारगाह में रो रो करके रब को याद कर लो और रब को राजी फरमा लो, ताकि अल्लाह मुझको बादशाहत अता फरमा दे, अल्लाह मुझको इज्जत अता फरमा दे। मैं कहता हूँ कि मियाँ जमीन और आसमान का मालिक रब तबारक व तआला है, जमीन में और जमीन में जो भी खजाना छुपा हुआ है उसका मालिक रब तबारक व तआला है। लेकिन आप अपनी तारीख का मुताला करें कि तादाद में इजाफा तो हो रहा है हमारा, लेकिन हमारी अजमत को यानी पामाल किया जा रहा है। तो तादाद दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है दुनिया में, लेकिन हमारे खून आज पानी से भी ज्यादा सस्ते हैं। तादाद तो दुनिया में हमारी बढ़ती चली जा रही है, लेकिन आज हमारे बच्चों यानी बच्चों की लाशों के ऊपर यानी लोगों